अगर आप अपनी आर्टिकल के ऊपर ये चाहते हैं कि जब भी मैं कोई चेंजिंग करूं अपने आर्टिकल के अंदर तो ऑटोमेटिक मेरी जो डेट है, अपडेट डेट, वो सामने शो हो मेरे ऑडियंस को, तो ये बहुत ही सिंपल है और बहुत यूज़फुल है रिकरिंग ऑडियंस के लिए कि जो आपको मुसलसल पढ़ते हैं जब भी आप कोई आर्टिकल पब्लिश करते हैं। और उनके लिए भी बहुत यूज़फुल है कि जब आपका वो किसी कीवर्ड के थ्रू सर्च करते हैं आर्टिकल और वो आपकी डेट देखकर ये अंदाज़ा लगा लेते हैं कि ये अभी रिसेंटली आर्टिकल पब्लिश किया। ये आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। वीडियो पर जाने से पहले आप डिजिटल मार्केटिंग उर्दू चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत शुक्रिया आपकी पजीराई का भी। और इसके अलावा वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो इस पर्पज़ के लिए आपने फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है कि अपने वर्डप्रेस के अंदर आपने लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपने अपने प्लगइन के सेक्शन में आना है और यहाँ पे आके आपने प्लगइन के ऊपर क्लिक कर दें और टॉप के ऊपर जाके आप ऐड न्यू के ऊपर क्लिक करें या यहाँ पे नीचे जो ऐड न्यू लिखा हुआ है इसके ऊपर आप क्लिक कर दें। जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो अब आपने ये फ्री वाले सारे वर्डप्रेस प्लगइन यूज़ करने के लिए आप कोई भी प्लगइन यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं और उसको एक्टिवेट करके अपने पास इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मैंने जो प्लगइन यूज़ करना है इस पर्पज़ के लिए वो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ WP लास्ट मॉडिफाइड इन्फो। ये प्लगइन बहुत ज़बरदस्त है और फ्री में आपका ये काम करेगा। ना सिर्फ आपके आर्टिकल के ऊपर ये डेट शो करेगा बल्कि गूगल के अंदर भी जब आपके आर्टिकल फाइंड किए जाते हैं तो यहाँ साइड पे भी जो वहाँ पे आपको डेट शो होती है कि आर्टिकल कब पब्लिश किया गया है, तो वो भी यहाँ पे आपको इस प्लगइन के थ्रू आप उसको एक्टिवेट कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले ये हमारे पास आया WP लास्ट मॉडिफाइड इन्फो। आपने देखें कि अल्टीमेट लास्ट मॉडिफाइड प्लगइन फॉर वर्डप्रेस विद, तो इस मुकम्मल को आप जो है इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। आप सिंपल यूज़ करना चाहें या शॉर्ट कोड को यूज़ करना चाहें। इसकी रेटिंग जो है 5 स्टार रेटिंग है और इसके अलावा इसके रिव्यूज़ जो हैं 600 प्लस हैं। 30,000 प्लस एक्टिवेशन इसकी हो चुकी हैं। ऑलरेडी लोग इसको यूज़ कर रहे हैं। कंपेटिबल है मेरे वर्जन के लिए वर्डप्रेस जो मैं यूज़ कर रहा हूँ और 2 हफ्ता पहले ये अपडेट हुआ है। तो इसके ऊपर फर्स्ट ऑफ ऑल पहला ये स्टेप होता है कि आपने इसको इंस्टॉल करना होता है और सेकंड स्टेप में इसको कोई भी प्लगइन आप करते हैं तो आपको बाद में एक्टिव करना पड़ता है। तो अब आपने यहाँ पे एक्टिव के बटन के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। जब आप इसको एक्टिव करेंगे तो अब लास्ट स्टेप हमारा रहता है कि हमने इसको कस्टमाइज करना है। जब भी कोई प्लगइन आप कर चुके होते हैं तो यहाँ पे इनके साथ कई के साथ आपका यहाँ पे एक्टिव डीएक्टिव लिखा, एक्टिव डीएक्टिव तो लिखा होता है लेकिन सेटिंग कई के साथ नहीं होती। तो आपने उसके लिए या इसके साथ तो होगी क्योंकि मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल किया था आपके लिए, फिर जो है ना वो अभी इंस्टॉल दोबारा कर रहा हूँ। तो ये देखें सेटिंग के अंदर आपने जाना है या आपने लेफ्ट साइड के अंदर सेटिंग के अंदर आके यहाँ पे ये करना है लास्ट WP लास्ट मॉडिफाइड इन्फो, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ से ही कर रहा हूँ आसानी के लिए। तो सेटिंग में आपको एक चीज़ समझानी है जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि सबसे पहले जब आपने इस प्लगइन के अंदर आना है और ये आपने यहाँ पे देखना है जब प्लगइन आपका ऑन होगा तो आपने ये सबसे पहले पोस्ट में आना है। ये चूंकि मैंने ऑलरेडी किया हुआ इस वजह से आपको इस तरह नजर आ रहा है। ये आपका उस वक्त एक्टिव नहीं होगा ना, आपने इसको एक्टिव करना है। ये बंद यहाँ पे होता है और ये आपने इसको आपने ऑन करना है। अब ये जो डेट शो हो रही है मेरे पास यहाँ पे शो हो रही है, ये है बिफोर कंटेंट डेट। कंटेंट नीचे है, उससे पहले डेट शो हो रही है। तो ये सेटिंग यहाँ पे बिफोर कंटेंट है। अगर आप कंटेंट के बाद करना चाहें, किसी और जगह करना चाहें, शॉर्ट कोड इसका यूज़ करना चाहें वो आप कर सकते हैं। अब ये जो चीज़ है ये बहुत ज़्यादा अहम है कि देखिए मेरे पास जो डेट शो हो रही है वो है 1 मार्च 2022, ठीक है। ये मुकम्मल पता चल रहा है कि कुछ दिन जो है ना ये पब्लिश किया गया। अगर आपने ये सेटिंग रखी होगी तो ट्रेडिशनल फॉर्मेट आपने रखा होगा तो नज़र आएगा। अब इसके अंदर एक और ऑप्शन है जो है ह्यूमन रीडेबल फॉर्मेट। ये जो ह्यूमन रीडेबिलिटी है अगर इसको आप ऑन कर देंगे, मतलब इसको अगर आप यहाँ से सिलेक्ट कर देंगे तो इससे ये होगा कि आपको सिंपल यहाँ पे बताएगा। जैसे अब ये आज से जून है तो तकरीबन 3 माह पहले का है, तो यहाँ पे लिखा होना था कि लास्ट अपडेटेड ऑन बिफोर 3 मंथ। तो वो 3 मंथ जो है ना वो एग्जैक्ट नहीं पता होता। ये तो अभी करीब की है, पुराना होगा तो होगा बिफोर 3 ईयर 2 ईयर, तो वो एक अच्छा
امپیکٹ بھی نہیں پڑتا اور وہ ایک ایگزیکٹ پتہ بھی نہیں چلتا یوزر کو کہ کب کیا گیا ہے، کہ 2 ایئرس بیفور سے مراد کیا ہے. تو آپ نے یہ سیٹنگ یہاں پہ رکھنی ہے، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اس کے بعد آپ مزید کوئی سیٹنگ اس میں کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. میں اس کو جو ہے نا وہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ پوسٹ کے اوپر کریں، پیجز کی ضرورت نہیں. اگر آپ پیجز کو بھی یہاں پہ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن میں پوسٹ کو ریکمینڈ کروں گا. اس کے بعد آپ نے ٹیمپلیٹ ٹیگز میں جو ہے نا وہ یہ بھی یہاں پہ بھی وہ سارا کے سارا ہے. ڈسپلے لاسٹ موڈیفائڈ آتھر نے، ٹھیک ہے، تو یہ آپ آتھر جو ہے لاسٹ موڈیفائڈ جس نے کیا ہے وہ بھی شو کرنا چاہیں گے تو یہاں پہ وہ اس کا آئے گا. کوئی اور چینج کرنا چاہیں گے، کسٹمائز کرنا چاہیں آتھر سے مراد جو آپ کے سائٹ کے اوپر مزید اگر آپ کے علاوہ کوئی لکھتا ہے تو وہ بھی اس کو بھی آپ ایڈجسٹمنٹ کر سکتے ہیں اس کے لیے بھی. تو اسکیما کے لیے آپ اس کو مارک اپ کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. میں نے ابھی اس کو اس کے لیے یہ ہوگا کہ جب آپ کی مثال کے طور پر میں اس کو اس کے اوپر آپ نے سیٹ کرنا ہے، بلکہ مثال کے علاوہ میں ویسے ہی سمجھا رہا ہوں کہ آپ نے ڈیفالٹ موڈ کے اوپر آپ نے اس کو کلک کر دینا. تو اب یہ ہوگا کہ آپ نے پوسٹ کے اوپر یہ آٹومیٹک آ رہا ہے، آپ پیجز کے اوپر کر سکتے ہیں، لیکن میں پوسٹ کے لیے کروں گا اور آپ نے یہاں سے سیو سیٹنگ کرنی ہے. اب یہ سیونگ ہو رہا ہے. اب سیونگ کرنے کے بعد آپ نے مزید اس کے اندر یہ جو مین 2 پوائنٹ تھے، اب یہ اسکیما سے مراد یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کوئی چیز سرچ کر رہے ہوتے ہیں نا، جیسے میں لکھتا ہوں بیسٹ، تو کوئی بھی میں یہاں پہ سرچ کر رہا ہوں بیسٹ الٹرنیٹیو نوائز فلٹر، ٹھیک ہے. تو آپ یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ ان کا ساتھ ڈیٹس وغیرہ بھی کہیں کی مینشن ہوتی ہے. دیکھیں یہ ڈیٹ شو ہو رہی ہے نا، اور کہیں کے ساتھ شو نہیں ہو رہی ہوتی. تو یہ چیز اسکیما جو ہوتا ہے اس کے لیے یہ چیز ضروری ہے. اب دیکھیں یہاں پہ اس کا ہے لیکن اس کے ساتھ ڈیٹ شو نہیں ہو رہی، اس کے ساتھ ڈیٹ شو نہیں ہو رہی، اس کے ساتھ ڈیٹ شو نہیں ہو رہی، یہاں پہ ڈیٹ شو ہو رہی ہے. تو یہ یہاں پہ بھی آپ کے لیے اگر آپ اس سیٹنگ کو یہاں سے آن کر دیں گے تو وہاں پہ بھی آپ کی پراپر ڈیٹ شو ہوگی. تو اس کو آپ نے سیو سیٹنگ کرنا ہے. میں نے پہلے کر دیا ہے، سوری دوبارہ بٹن پریس ہو گیا. اب جو ہے دوبارہ ہمارے پاس 3 ٹیب اوپر رہ گئے ہیں، ایک نوٹیفیکیشن کا اور ٹولز کا. تو اب جو ڈن ہو گیا ہے اس کے بعد آپ نوٹیفیکیشن میں جا کے یہ انہوں نے اضافی سیٹنگ دی ہوئی ہے کہ اگر آپ جو ہے وہ ای میل چاہتے ہیں کہ اگر آپ پہ کوئی اپ ڈیٹ ہوتی ہے تو آپ ای میل چاہ رہے ہیں تو آپ یہاں پہ اس کو آن کر کے کر سکتے ہیں، لیکن میں اس کو یوز نہیں کر رہا، آپ کر سکتے ہیں. کوئی بھی آپ سیٹنگ چینج کرے گا، کوئی یوزر آپ کا کوئی آپ کے علاوہ اگر کوئی رائٹ کرتا ہے آرٹیکل ایڈٹ وغیرہ کرتا ہے تو آپ کے پاس ای میل چلی جائیں گی. کیونکہ میں خود اپنی سائٹ کے اوپر فی الحال کام کر رہا ہوں، اس وجہ سے میں اس کو آن نہیں کر رہا. اس سیٹنگ کے اندر بھی مزید جو ہے نا شو موڈیفائڈ انفو آن ایڈمن بار، یہ اگر آپ سیٹنگ ساری کرنا چاہیں تو مزید آپ یہاں سے جو ہے نا وہ مزید سیٹنگ کر سکتے ہیں. لیکن جو میں نے آپ کو 2 سیٹنگ بتائی ہیں وہ انف ہیں، کافی ہیں. تو اس طریقے سے آپ کسی بھی گوگل ایڈسن کی سائٹس پہ یا آپ جو ہے اے پی کے کی سائٹس پہ یا اس کے علاوہ ایفیلیٹ کی سائٹس پہ آپ ڈیٹ شو کرنا چاہیں آرٹیکل کی، تو اس آسان سے طریقے سے آپ جو ہے وہ اپنی سائٹ کے اوپر ڈیٹ شو کر سکتے ہیں، جس سے آپ کو بھی آسانی ہوگی دیکھنے میں کہ میں نے ایگزیکٹ کب یہ آرٹیکل پبلش کیا تھا، اور آپ کے یوزر کو بھی آسانی ہوگی، اور اسپیشلی ان لوگوں کو آسانی ہوگی کہ جو ریکرنگ بار بار آپ کی سائٹ کے اوپر آتے ہیں اور وزٹ کرتے ہیں، ان کو ایگزیکٹ ڈیٹ کا پتہ ہوتا ہے. اور اگر آپ اس کے اوپر کئی لوگ شو نہیں کرتے ڈیٹ کو، لیکن یہ کوئی اچھی پریکٹس نہیں ہے. کئی لوگ شو نہیں کرتے کیونکہ وہ اتنا زیادہ ورک نہیں کرتے. اسپیشلی یہ ان لوگوں کے لیے جو انرجیٹک ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کے یوزر بھی، پڑھنے والوں بھی وہ اپ ڈیٹ رہیں، اور وہ خود پراپر پیچھے اپنے آرٹیکل پبلش کرنے کے بعد کچھ ٹائم کے بعد اپ ڈیٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو دیکھیں نا، اگر آپ کا آرٹیکل 1 سال پہلے تھا اور آپ نے اس کو اپ ڈیٹ کر دیا آج یا 1 مہینہ پہلے، لیکن ڈیٹ اس کے اوپر وہی شو ہو پہلے والی، تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے نا. تو آپ کی محنت بھی ضائع ہوتی ہے. اس لیے اس پلگن کو آپ لازمی یوز کریں، اسے استفادہ کریں. ڈیجیٹل مارکیٹنگ اردو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.